प्री मैच हो रहा था कि कौन जीतेगा कौन हारेगा, ऑस्ट्रेलिया जीतेगा बिकॉज ऑस्ट्रेलिया इज ऑब्वियसली supposedly at least on paper a much stronger team. लेकिन एक हमें क्या ट्रीट मिल रही है आज, क्योंकि आपने ऐसी प्रेडिक्शन, मतलब होता है ना अपसेट वाली प्रेडिक्शन बहुत कम लोग देते हैं. यहाँ पे सबने, मैंने तो पहना भी येलो पहना हुआ है तो लोग समझते हैं शायद मैं आज ऑस्ट्रेलिया को सपोर्ट करी, लेकिन जिम्बाब्वे आप बहुत जाते हैं, आप रहते भी हैं, टाइम भी काफी गुजारते हैं. आपको कैसे लगता है? फैसला किया कि वो हारे तो ट्रीट दूंगा, जीते तो ट्रीट दूंगा, बट एनीवे आई एम हैप्पी विद दैट. जहां तक बात प्रेडिक्शन की है तो ऑस्ट्रेलिया की जो सिचुएशन थी इंजरीज की वो, और प्लस जो जिम्बाब्वे की प्रोग्रेस देखी है, मैंने बोला कि चांस तो है. एंड द ओनली रीजन व्हाई आई फेल्ट दे हैव की तरह से हमारे साथ हमारे पैनलिस्ट मौजूद हैं, मोहम्मद हफीज, सना मीर एंड उमर गुल. अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू. हफीज, कितने मजे का मैच देखने को मिला. अपसेट जब हम जाते हैं, सब कोई वर्ल्ड कप चल रहा होता है तो कहते हैं यार एक अपसेट जरूर होना चाहिए, और 2022 में पाकिस्तान को हरा दिया ऑस्ट्रेलिया की. आपने बात भी की थी प्री मैच में, तो आपको मुझे लगता है किसी कोई एक वो जैसे कहते हैं ना फीलर आ रहा था कि यहाँ पे पोटेंशियली एक अपसेट हो सकता है. पहले तो मैं समझता हूँ कि इसको अपसेट ना कहा जाए, क्योंकि अगर आपने गेम देखी है ना तो क्लिनिकल विक्ट्री थी, को हैवी होने नहीं दिया, लाइक राइट फ्रॉम द फर्स्ट बॉल टिल द मैच गॉट फिनिश्ड. तो ये किसी भी तरीके से लोग ये समझे कि ये फ्लूक है, कोई बंदा इसको अंडरमाइन करने की कोशिश न करे. इट्स अ प्योर टीम एफर्ट फ्रॉम जिम्बाब्वेन क्रिकेट. आई कैन सी दैट थ्रिल विद इन देयर बॉडी व्हेन दे वर फील्डिंग. वो फड़क नजर आ रही थी कि यार दे वांटेड टू विन. मेरा ख्याल है इससे ज्यादा जब हमने मैच देखा तो देयर वाज क्लियर एविडेंस ऑफ पैशनेट Zimbabweans and non-serious Australians, because the way they are taking this World Cup कि मुझे कोई देखें, हम सब मानते हैं कि ऑस्ट्रेलिया बहुत शानदार, बहुत टफ टीम है, मेंटली टफ है, स्किल हमेशा रेडी होते हैं, लेकिन जब उन्होंने यहाँ पे विजिट किया आफ्टर एशेज विक्ट्री, शायद वो उनके सर पे चढ़ी हुई है एशेज की विक्ट्री, उसके बाद जब BBL खेल के अंदर ही चैलेंज है कि जब टीमें जाती हैं तो वो फेल हो जाती हैं, अगर वो जीते तो फिर उनको आप उनका सिक्का माना जाता है. अनफेमिलियर कंडीशन पे आए, बुरी तरह हारे, कोई मसला नहीं, आप हार गए, लेकिन एटलीस्ट दे शुड बी सम काइंड ऑफ अ गिल्ड, दे शुड बी सम काइंड ऑफ अ फील आपके बॉडी टू ईच अदर. यू टॉकिंग विद अ लॉट ऑफ अदर थिंग कि आप क्रिकेट पे सोच नहीं रहे कि यार हम लोग एज ए टीम डिलीवर क्या कर रहे हैं. क्योंकि देखें जो फ्रेंचाइज क्रिकेट है उसमें स्टेक बहुत छोटे हैं, और इंटरनेशनल क्रिकेट जब आप अपनी कंट्री को रिप्रेजेंटेशन देते हैं तो उसके स्टेक्स बहुत हाई होते हैं. मुझे इस टीम के अंदर नॉन सीरियसनेस नजर आई, जो मुझे लगा, जो मेरी फीलिंग थी, जिसके ऊपर मैंने समझा कि अगर जिम्बाब्वे 150 प्लस कर देता है, जो हम तीनों ने बात की थी कि अगर 150 प्लस हो जाता है तो दे कैन चैलेंज, क्योंकि प्रेमादासा की कंडीशन से मैं भी बहुत अच्छी तरह वाकिफ हूं और इन सब ने भी वहां पे क्रिकेट खेली हुई है. तो मुझे लगता है कि ये कंप्लीट विक्ट्री है, इसको बिल्कुल फ्लूक ना कहा जाए. और ऑस्ट्रेलिया इस वक्त एक सीरियस मैटर के अंदर चल रही है कि उनकी कोई भी जो प्लेयर है वो कोई भी इतनी बेहतर परफॉर्मेंस नहीं दे रहा. ट्रेविस हेड पिछले 12-13 मैचेस के अंदर T20 में कोई बड़ी परफॉर्मेंस उसकी नहीं है, तो ये एक उनकी डिक्लाइन होने का या नीचे आने की सबसे बड़ी वजह है. मिच मार्श है नहीं. उसके बाद जो मुझे लगता है इन कंडीशन में बेहतर खेल सकते हैं वो है मैक्सवेल, और मैक्सवेल अभी तक कहीं पे भी नजर नहीं आ रहे हमें कोई अपना शो दिखाते. और जो सबसे बेहतरीन प्लानिंग जिम्बाब्वे ने की वो ये की कि उनका सबसे बड़ा थ्रेट कौन था, जैम्पा, विकेटलेस. उनको उन्होंने 4 ओवर में 31 रन किए हैं और कोई आउट नहीं कर सके, वहीं से उन्होंने मैच को बदल दिया. तो मेरा ख्याल है कि ऑल क्रेडिट टू जिम्बाब्वेन क्रिकेट, देयर एटीट्यूड, देयर पैशन, और इसको बिल्कुल फ्लूक ना कहा. आउटस्टैंडिंग. मैं बिल्कुल एग्री करता हूं. जो आखिरी वर्ड इन्होंने यूज किया, फ्लूक नहीं था, एक मेथड नजर आया जिस तरह से उन्होंने खेला आज जिम्बाब्वे ने, चाहे वो उनका पावर प्ले की बैटिंग हो और उसके बाद बेनेट का ऑल द वे 20वें ओवर तक बैटिंग करना. सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि उन्होंने बनाए 150, 60, 70, लेकिन सिर्फ 2 विकेट्स पर. इट जस्ट शोज कि उन्होंने ये फैसला किया था कि हमने वो टारगेट पूरा करना है. एब्सोल्युटली. आई थिंक जो उधर से लेके चलूंगी, जो हफीज भाई बात करें कि फ्लूक नहीं था, बिकॉज मेथड था. जो आप भी बात करें कि उनको भी पता था प्रेमदासा पे उनकी बॉलिंग के हिसाब से कितने रन काफी होंगे, इसीलिए वो ऑल आउट नहीं गए कि आप देखिए उनकी 7-8 विकेट्स गिर रही हैं. उन्होंने 2 विकेट्स के नुकसान पे. और सबसे जो इम्प्रेसिव चीज मेरे लिए थी खास तौर पर कि जहां हम इंजरी हिट कह रहे हैं ऑस्ट्रेलिया है, इनका भी ब्रेंडन टेलर इंजर्ड हुआ और एक यंगस्टर मरुमानी भी बहुत ज्यादा मैचेस अभी नहीं खेले, और ग्रावा भी इंजर्ड था, और ब्रायन बेनेट जिनको अच्छे टॉप स्कोरर रहे हैं वो भी सिर्फ 22 ईयर्स के हैं. सो 2 यंग ओपनर्स 22 एंड 24 वो आते हैं ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट और इतने कंपोजर से बैटिंग करते हैं, बैटिंग को संभाल के रखते हैं, और फिर
ان کو پتا ہے کہ کس وقت ایکسلریٹ کرنا ہے, اور پھر سکندر کو تو پتا ہی ہے کہ وہ آ کے انہوں نے کیمیو کھیلنا ہے, وہ تو آؤٹ اسٹینڈنگ کھیلتے ہیں. پر جو سب سے زیادہ امپریسو میرے لیے چیز تھی آج زمبابوے کی, وہ ان کی فیلڈنگ تھی. آؤٹ اسٹینڈنگ کیچز, ایسا نظر آ رہا تھا جو سب فیلڈر آ رہا تھا وہ بھی نظر آ رہا تھا, کیونکہ ٹاس پہ اگر آپ کو یاد ہو تو یہ بات سکندر رضا نے کی کہ ہمیں بائیلیٹرل تو ملتا نہیں آسٹریلیا سے, تو یہ ایک بہت بڑا موقع آئی سی سی نے ہمیں پرووائڈ کیا, تو ہم کوشش کریں گے کہ اس کے اوپر بہت اس کو اویل کریں. سو وہ ایک غصہ بھی ہوتا ہے ایز اے ینگر ٹیم, ایز اے چھوٹی ٹیم کی بھائی یہ تو ہمیں گھاس نہیں ڈالتے, ہمیں پوچھتے نہیں ہیں. تو یہ ہمیں بھی یاد ہے کہ ہمیں بھی صرف یہ بڑی ٹیم شروع میں جب تک آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی نہیں آتی تھی تب ہمیں نہیں, آئی سی سی وومنس چیمپئن شپ نہیں آئی تھی تو ہم صرف بڑی ٹیمز کو تب کھیلتے تھے بیکاز ان کو ہوتا تھا ٹائم ویسٹ ہے. تو یہ ایک بہت بڑی اسٹیٹمنٹ تھی ایٹ دا ٹاس آلسو سکندر کی کہ بھائی یہ ایک موقع ہے, اس کو ہم بتائیں گے. تو انہوں نے بتایا, انہوں نے دکھایا. بیک ٹو بیک ہوا ہے بالکل 2007 میں بھی. تو میں سب سے بڑی تو ہیڈ لائن یہ ہے کہ آسٹریلیا ہیز یٹ ٹو بیٹ زمبابوے ان T20 ورلڈ کپ. تو سب سے بڑی بات تو یہ ہے. اچھا عمر, ہم نے بیٹرز کی تو ان کی بات کی ہے, لیکن ان کی بولرز کی کیا ہم بات کریں ان ٹرمز آف کہ جتنی تعریف کریں کم ہے. بہت ہی ایک انڈر ریٹڈ سا بولنگ اٹیک ہے. وی ڈڈ ٹاک اباؤٹ ان کے پاس کیا ریسورسز ہیں, بٹ جہاں پہ بلیسنگ مزربانی کی بات ہوتی ہے ان کے بارے میں تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. 4 وکٹیں انہوں نے آج حاصل کی, اینڈ جس طرح کی انہوں نے پرفارمنس دی, اور بائی دا وے وہی والی بات کہ یہ پہلی دفعہ انہوں نے پرفارمنس نہیں دی. ہی ہیز بین پکڈ ان دا PSL ان دا پاسٹ. ان فیکٹ اٹس اے لٹل سرپرائزنگ کہ اس دفعہ کسی نے ان کو اس طرح سے پک نہیں کیا. بٹ ایز اے فاسٹ بالر what do you think of him? Where does he stand amongst the other teams? کیسے دیکھتے ہیں ان کو؟ میرے خیال سے کافی ایکسپیرینس ہے اس کو, کافی لائک کرکٹ ورلڈ میں اگر دیکھے کافی انڈر ریٹ ہے, لیکن ہے پرفارمر. زمبابوے کے لیے کافی سالوں سے پرفارم کر رہا ہے. یہ پہلی دفعہ ورلڈ کپ نہیں کر رہے, اس سے پہلے بھی اس کو ورلڈ کپ کی ایکسپیرینس ہے. آئی تھنک جو سب سے اس کی جو اچھی بات ہے, آج صبح ہم نے پری میچ میں بھی ڈسکس کیا کہ اس کی جو ہائٹ ہے ایڈوانٹیج آپ کو ہو سکتی ہے. اور آج اگر آپ دیکھیں تو آسٹریلین بالر کو وہ ایڈوانٹیج اتنا نہیں ملا جتنا اس کو مزربانی کو اپنی ہائٹ کی وجہ سے ایڈوانٹیج ملا ہے. اور جو سب سے بیسٹ چیز ہے کہ کافی ڈسپلن ہے, کافی ایکوریٹ ہے اور کنسسٹنٹ ہے کہ چاہے وہ لیفٹی ہو رائٹی ہو اپنے بیک آف دا لینتھ, لیکن وہ بیٹر کو اچھا جج کر لیتا ہے. آج جب وہ ٹیم ڈیوڈ آیا, آل دو ارلی آن وہ تھوڑا سا شارٹ بال پہ پھنستا ہے اور اس نے ویری فرسٹ بال اس کو شارٹ بال کیا ہے اور اس کو وہاں پہ کریم کیا اور اس کی شارٹ فائن لیگ پہ اس کا کیچ ہو گیا. اگر آپ ایک اینڈ سے اچھا کر رہے ہو, دوسرے اینڈ سے آپ کو سپورٹ نہیں مل رہی, تو آپ انڈر پریشر ہو سکتے ہو. جو کہ اچھی بات یہ ہے کہ دونوں اینڈ سے اچھے بال کر رہا ہے اور ریگولر. پہلے میچ میں بھی فاسٹ بالر نے آؤٹ کیا, جو کہ کنڈیشن لگ رہے تھے کہ اسپنرز کو سوٹ کر رہے ہیں. جب بال پرانا ہے چانسز ہوتے ہیں بیٹسمین کے پاس کہ وہ آپ کو ہٹ کرے تھرو دا لائن, لیکن ویری کنسسٹنٹ ایک کوریڈور ایک چینل میں بال کرتے ہیں اور اپنی لمیٹیشن میں کرتے ہیں دونوں. چاہے وہ مزربانی ہو, اس کو ہائٹ کی ایڈوانٹیج ہے, بریڈ ایرون جس طرح وہ بال ہے تو وہ اس کو گریب کرتا ہے. سب سے امپورٹنٹ چیز یہ کہ انہوں نے اپنی اوقات سے زیادہ پیر نہیں پھیلایا, انہوں نے اپنی لمیٹیشنز میں کھیلا ہے. جتنا ان کو آتا ہے اس کو انہوں نے پرفیکٹ کیا ہے آئی سپوز جو آج دکھا. بٹ کہنا پڑے گا وداؤٹ سکندر ایک کے بعد ہم اس گروپ پہ ایک نظر ڈالیں گے پوائنٹس ٹیبل پہ, کیونکہ یہ تھوڑا اوپن ہو گیا گروپ آفٹر زمبابویز ون. اور ایک اور میچ آج ہوا گروپ اے کا جو پاکستان کا گروپ ہے, اس میں بھی USA کی جیت نے تھوڑا اور اوپن کر دیا اس گروپ کو, شاید مے بی اے لٹل ایڈوانٹیج